रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। मोहम्मद ताहिर आपका बायोलॉजी टीचर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज का लेक्चर किन मौज़ूआत पर मुश्तमिल है, आइए हम उनको डिस्कस करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है मुस्लिम साइंटिस्ट, मुसलमान साइंसदान। बायोलॉजी के अंदर मुसलमान साइंसदानों के खिदमात को स्टडी करते हैं, उनके किरदार को पढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। डियर स्टूडेंट, अगर हम हिस्ट्री की बात करें, तारीख की बात करें, तारीख हिस्ट्री एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और बहुत से दिलचस्पी मौज़ूआत पर मुश्तमिल है। तो गुज़िश्ता कौमों की तारीख से, उनके वाक़यात से हम बहुत से असबाक, गुज़िश्ता जो कौमों की तारीख है हमें बहुत से असबाक याद दिलाती है। उनके वाक़यात से हम असबाक हासिल कर सकते हैं, उनके वाक़यात से हम इबरत हासिल करते हैं और उनके वाक़यात से हम नसीहत हासिल करते हैं। डियर स्टूडेंट, अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर जितने भी अंबिया कराम भेजे, उनका मौजू एक ही था, अल्लाह ताला की वहदानियत। अल्लाह ताला को एक माना जाए, अल्लाह ताला को वहदहू ला शरीक माना जाए। और अल्लाह पाक ने जितने भी इस दुनिया के अंदर किताबें नाजिल फरमाई, जितने भी मज़ाहिब नाजिल फरमाए, उन सब का मौजू जो था वो इंसान था। तमाम अंबिया कराम ने इल्म के हसूल पर बहुत जोर दिया, इल्म की अहमियत पर जोर दिया। तो डियर स्टूडेंट, अगर इल्म की अहमियत की बात की जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि इल्म को माँ की गोद से लेकर कब्र की गोद तक हासिल करें। यानी इल्म को हम इल्म की अहमियत बयान की गई है। एक और हदीस मुबारका है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इल्म जो है हर मर्द मुसलमान औरत पर फर्ज है। तो डियर स्टूडेंट, कुरान पाक के अंदर भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इल्म वाले और बगैर इल्म वाले क्या बराबर हो सकते हैं। तो इसी तरीके से एक और हदीस मुबारक भी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उलमा नबियों के वारिस हैं। तो इन सब से, कुरान पाक से, हदीस से हमें वाज़िया होती है इल्म की अहमियत। इससे हम इल्म की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट, अगर इसकी साइंस की तारीख के अंदर मुसलमान साइंसदानों का किरदार को पढ़ा जाए तो हमें यहाँ पर जाबिर बिन हयान का कारनामा सर अंजाम देते हुए नजर आते हैं। और इसके बाद हमें अब्दुल मालिक अस्माई और उसके बाद अबू अली सीना, ये पहले मुसलमान साइंसदान हैं जिन्होंने साइंस की बुनियाद रखी, साइंस की बुनियाद डाली। तो डियर स्टूडेंट, अगर इनकी बात की जाए तो इसके साइंस की जो बुनियाद रखी वो मुसलमान साइंसदान ही थे। अगर हम तारीख की बात करें 1400 साल पहले, तो इंसान जो था वो साइंसी अलूम से नावाकिफ था, ना आशना था। अल्लाह पाक ने इस दुनिया के अंदर खुश्को तर जितनी भी चीजें हैं उन सब का जो इल्म है वो कुरान पाक के अंदर रख दिया है। जैसे जैसे इंसान के अंदर शाऊर आता गया, वो इन कुरानी आयात को पढ़ता गया, उनका मुतालिया करता गया, तो नई नई इजादात बनाता गया। अब जैसे ही उन आयात को पढ़ा जाता है, उस हकीकत से आशना होता है इंसान, तो फिर इंसान जो है वो इस्लाम कबूल करने पर मजबूर हो जाता है। अब दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा जो फैलने वाला मजहब है वो इस्लाम है। वो मुसलमान थे जिन्होंने सबसे पहले साइंस की बुनियाद रखी, कुरान पाक की आयात के मुतालिया करके उन्होंने साइंस की बुनियाद डाली। अगर हम एक और तारीख का रुख देखें, मगरबी वेस्ट के अंदर उन लोगों ने मुसलमानों से साइंस का अलूम सीखा, इल्म हासिल किया। इल्म हासिल करने के बाद उन्होंने गैर जबराना तरीके से, जानिबदाराना तरीके से उन्होंने उस अलूम के ऊपर अपनी मोहरें लगाना शुरू कर दी। जब तक मुसलमान जो थे वो बरसरे इक़्तिदार रहे, तो बरसरे इक़्तिदार रहने के बाद उन्होंने क्या किया, इल्म के हसूल पर तवज्जो दी, अहादीस पर अमल पैरा रहे, कुरान पाक को अपनी हयात ज़िंदगी का हिस्सा बनाते रहे, वो इल्म हसूल से अशना रहे।
اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں اب ہمارے پاس جو پہلے مسلمان سائنسدان ہیں جابر بن حیان، اس کو ہم سٹڈی کرتے ہیں. اب اس کے اندر ہم ان کے کارناموں کو دیکھیں گے کہ انہوں نے کون کون سے کارنامے سر انجام دیے سائنس کے اندر. جابر بن حیان اگر ہم ان کی بات کریں، یہ پہلے مسلمان سائنسدان ہیں جن کا دور جو ہے 721 سے 815 اے ڈی ہوتا ہے عیسوی قبل از مسیح. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد جو سن شروع ہوتا ہے وہ عیسوی کے اندر آتا ہے، اس کو بولتے ہیں اے ڈی. تو یہ جابر بن حیان مسلمان سائنسدان جو ایران میں پیدا ہوئے، ان کی جو تاریخ پیدائش تھی، وہ جو جگہ پیدائش وہ ایران کے اندر پیدا ہوئے، اور انہوں نے میڈیسن کے اندر جو پریکٹس کی انہوں نے وہ عراق کے اندر کی. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ ایم سی کیوز میں امتحان کے اندر بارہا بار پوچھا جا چکا ہے، اور یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ ان کی جو جابر بن حیان مسلمان سائنسدان ہیں ان کی تاریخ پیدائش یہ بھی پوچھی جا سکتی ہے، اور کہاں پیدا ہوئے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے. انہوں نے طب کی پریکٹس کہاں پہ کی عراق کے اندر، یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس انہوں نے ایکسپیریمنٹل انویسٹیگیشن ان کیمسٹری، انہوں نے کیمسٹری کے اندر جو تجربات کیے، جو ایکسپیریمنٹ کیے، وہ سب سے پہلے جو سائنٹسٹ تھا جابر بن حیان انہوں نے کیا، اور سلفیورک ایسڈ کو ایجاد کیا. اور انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی اینیملز کے اوپر اور پلانٹس کے اوپر. ان میں سے کچھ مشہور کتابیں جو دو ان کی ہیں، النباتات اور الحیوان. یہ عربک الفاظ ہیں، النباتات اور الحیوان. النباتات بولتے ہیں پلانٹس کو، اور النباتات الحیوان بولتے ہیں اینیملز کو. یہ ان کی مشہور کتابیں ہیں جو جابر بن حیان نے پلانٹس کے اوپر اور اینیملز کے اوپر لکھی، ان کے اوپر ایکسپیریمنٹ کیے، تجربات کیے. تو آئیے اسٹوڈنٹ، نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس عبد المالک آسمائی. دوسرا جو مسلمان سائنسدان ہیں ان کا نام ہے عبد المالک آسمائی. تو ان کے ہم کارنامے پڑھتے ہیں، ان کی خدمات سائنس کے اندر دیکھتے ہیں. یہ پہلا مسلمان سائنسدان تھا جنہوں نے اینیملز کو ڈیٹیل سے سٹڈی کیا. عبد المالک آسمائی وہ پہلا مسلمان سائنسدان ہے جس نے اینیملز کو ایک ڈیٹیل سے، وضاحت سے مطالعہ کیا، اس کو سٹڈی کیا. تو اس کی مشہور کتابوں میں سے چند یہاں پر دی گئی ہیں. سب سے پہلے جو بکس ہے ان کی الابیل، الابیل بولتے ہیں کیمل کو، اور دوسری جو ہے الخیل، الخیل بولتے ہیں ہارس کو، گھوڑے کو. نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس الوحوش، اینیملز کے بارے میں. اور نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے خلق الانسان، کریشن آف ہیومن، ہیومنز کی کریشن کے اوپر بھی اس نے بک تحریر کی، کتابیں لکھی. تو ان کی جو پیدائش ہے 740 سے 822 اے ڈی تک ان کی جو جائے پیدائش ہے، تاریخ پیدائش، یہ ان کا سن ہے. یہ بھی امتحان میں پوچھا جا سکتا ہے، بہت ہی اہم ہے ایم سی کیوز کے لیے اور شارٹ کویشچن کے لیے. ان کے فیمس جو بکس ہیں، مشہور کتابیں جو انہوں نے اینیملز کے اوپر لکھی تھیں، ان کے نام. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، نیکسٹ جو ہمارے پاس ہے وہ ہے ابو علی سینا. جو بھی مسلمان سائنسدان ہے، 980 سے 1037 اے ڈی، یہ کیا ہے ان کی تاریخ پیدائش. یہ بھی ایم سی کیوز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، پوچھی جا سکتی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس کی مشہور، یہ فاؤنڈر آف میڈیسن، ابو علی سینا کو علم طب کا بانی مانا جاتا ہے. علم طب کا ابو علی سینا کو بانی مانا جاتا ہے. تو مغرب میں ان کو ایوسینا کے نام سے، ایوسینا کے نام سے پکارا جاتا ہے. اور آج بھی مغرب کے یونیورسٹیوں کے اندر، کالج کے اندر ابو علی سینا کی میڈیسن کی جو بک انہوں نے تحریر کی تھی وہ پڑھائی جاتی ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس وہ ہے، یہ فزیشین بھی تھے، ایک فلاسفر بھی تھے، اور ایسٹرونومر بھی تھے.
फिजिशियन बोलते हैं महरे अद्वियात को, यानी तिब, और फिलासफर बोलते हैं फलसफा दान को, और एस्ट्रोनॉमर बोलते हैं महरे फल्कियात को, और एक ये पोएट भी थे, ये एक शायर भी थे। और इनका जो कानून है ऑफ मेडिसिन इन द वेस्ट मगरब के अंदर, इनका जो मेडिसिन के कवानीन हैं वो आज भी पढ़ाए जाते हैं, स्टडी किए जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक था वो था मुसलमान साइंसदान। तो ये इम्तिहानी नुक्ता नज़र से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही अहम है। बारहा बार ये इम्तिहान के अंदर शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर, एमसीक्यूज के तौर पर पूछा जा चुका है, लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर भी पूछा जा चुका है।